अस्सलाम वालेकुम। वार्निंग शो के साथ मैं हूं गुले नौखेज अख्तर और मेरे बाएं जानिब मौजूद हैं मेरे दोस्त मेरे साथी जनाब रऊफ ताहिर साहब। आज हमारे मेहमान ख़वातीन हज़रात एक ऐसी शख्सियत हैं, ये होते तो जापान में हैं लेकिन रहते पाकिस्तान में हैं। इनका दिल पाकिस्तान में है। जितने खूबसूरत ये खुद हैं ऐसी ही खूबसूरत शायरी करते हैं और 7 जुबानों पे इन्हें अबूर है। दुनिया की 7 जुबानों पे अबूर रखते हैं और नसर लिखते हैं, शायरी लिखते हैं, कॉलम्स लिखते हैं। आज हमारे साथ मौजूद है जनाब आमिर बिन अली साहब। आमिर साहब बहुत शुक्रिया आपका, आप वार्निंग शो में तशरीफ लाए। और सबसे पहले तो ये बताइए, माशाल्लाह ये तो मेरा तो बार बार ध्यान आपकी टाई की तरफ जा रहा है। अच्छा। टाई आपने माशाल्लाह जितनी तारीफ करूं कम है। बहुत शुक्रिया, बड़ी मोहब्बत ऐसी रैंडमली ली। और अच्छा, लेकिन आपको पता ना जब जाते हुए आपने इस टाई के साथ क्या करना है? अजी ये मतलब आपने साथ ले जाना है। अच्छा, हम तो यही कह सकते हैं, बाकी अंदर की बात आप खुद समझ जाएं। इनका ये ख्याल है कि जापान में ये रिवायत है कि किसी बंदे की किसी चीज की तारीफ की जाए तो उतार के उसे दे देता तारीफ करने वाले को। अच्छा जी, वैसे ये तो आपका ख्याल है मैं उनसे टाई मांगने की ट्राई कर रहा हूं? नहीं मैं अगर आपका ये ख्याल है तो दुरुस्त है। ये आपको बता रहा हूं, आप बिल्कुल ठीक सोच रहे हैं। अच्छा जी, आमिर बिन अली साहब का तारुफ मुकम्मल तो जाहिर बात है हम साथ साथ करवाते रहेंगे, लेकिन देखने वालों को हम बताते चलें जी। इनका एक शेर ऐसा है कि मैं आपको सुनाता हूं और आप यानी झूम उठेंगे कि ऐसा खूबसूरत शेर और क्या बाकमाल उसमें आइडिया इनका है। आमिर बिन अली का ये शेर इंतहाई मारूफ हुआ कि हुस्न और हुकूमत से कौन जीत सकता है, हुस्न और हुकूमत से कौन जीत सकता है, ये बताओ दोनों की उम्र कितनी होती है। बहुत शुक्रिया। बहुत आमिर भाई, ये आप माशाल्लाह अल्लाह ताला बहुत कम लोगों को ऐसा मौका नसीब करता है कि उनका कोई शेर, उनकी कोई लाइन, उनका कोई कॉलम, उनकी कोई तहरीर मशहूर हो जाए। तो इस शेर, ये जब आपने शेर लिखा आपके जहन में था कि आप क्या लिख रहे हैं? नहीं, मैं ऐसी लैटिन अमेरिका में, मैं बीच पे था, असर का वक्त होगा, बच्चे खेल रहे थे तो वही मतलब हुए ये चंद अशार जो थे, तो ख्याल भी नहीं आया। बल्कि उसके बाद में एक दो फंक्शंस में उन्होंने बुलाया कि जिस तरह हमारे ये शायरों में चलता है ना, तकरीबात होती रहती है, शाम मनाई किसी के साथ, तो मैंने कलाम वगैरह अपना सुनाया तो ये शेर सुनाया भी नहीं। तो उन्होंने पीछे बैनर पे लगाया हुआ था ना ये शेर। अच्छा। तो मुझसे कहने लगे कि आप ये शेर तो सुना। मैंने कहा अच्छा, फिर देखा मैंने कहा चले यानी खुद आपको भी अंदाजा नहीं हुआ कि कितना अच्छा शेर आपसे सरजद हो गया है जो आपकी पहचान बन जाएगा। उसने बेपरवाह नहीं जैसे होता, आपको ये पता नहीं चला कि आपसे अल्लाह ताला ने क्या काम ले लिया, कितनी अच्छी लाइन आपको अता कर दी शेर की शक्ल में। नौखेद जी, मुशर्रफ के दौर में तो हमारे पास दोस्त जमहूरियत पसंद दोस्त जी जी बात करनी मुश्किल थी ना शुरू में जी। मैं लिखा भी फ्रेंच तो वो ये शेर पढ़ा करते थे। ये बताओ दोनों उसी तनाजुर में था, ये हकीकत बात है ना, मैंने लिखा भी उसी तनाजुर में था, उसी दौर में लिखा है। अच्छा आमिर भाई, आप रहते हैं जापान में। जी जी। और आपने आज तक जापान की नेशनलिटी नहीं ली, ना कभी आपने अप्लाई किया। ये वैसे हमारे लिए, मैं इस पे सारी बात करूंगा, सिर्फ मुझे इतना बताइए आप कभी तुर्की गए? नहीं, तुर्की तो मैं कभी नहीं गया। अच्छा, लेकिन हमारे वजीर आजम साहब तुर्की में गए हुए हैं। हाँ, क्या एजेंडा क्या है वजीर आजम साहब का? जी, एजेंडा तो मोहब्बतों का तबादला है। और आपको मालूम है कि तुर्की और पाकिस्तान के ताल्लुकात जो है, या यूं कह ले कि जब पाकिस्तान नहीं बना था तो उस वक्त की मुस्लिम नेशन जो थी हिंदुस्तान की, उस वक्त से पाकिस्तान और तुर्की के ताल्लुकात है जी। ऐसे ताल्लुकात जो पाकिस्तान की पैदाइश से भी पहले कायम हो गए थे। बिल्कुल ठीक है जी। और नौखिल मुझे कोई 3 बार जाने का इत्तेफाक हुआ तुर्की जी। ठीक है। और आप देखिए कि अंदाजा हुआ कि वाकई वो जो कहते हैं ना कि यक जान दो कालब का एहसास हुआ जी। और आप ये देखें कि तुर्की, यहाँ जो तुर्की के इदारे हैं उन्होंने बाकायदा जो उनके बैनर्स हैं उन पे एक तरफ पाकिस्तान का, दूसरे तुर्की का झंडा है, कमाल अतातुर्क और कायदे आज़म की तस्वीर है, और नीचे लिखा होता है जी कि 2 कंट्रीज 1 नेशन, यानी 2 मुल्क हैं लेकिन कौम एक है। हाँ, यक जान दो कालब। या तारीख भी है ना उसमें सर, मेरे ख्याल में पहली जंग अजीम में जिस तरह बर्र-ए-सगीर के मुसलमानों ने मदद की तुर्कों की जंग के दौरान, तो वो भी एक उनके जहन में रहता है। यहाँ से वफूद गए जी, यहाँ से वफूद गए तुर्की में। आपको पता है जी, आपने बल्कि बताया था कि वो जो जेवरात थे खवातीन ने, हाँ, उस दौर में जो ये वाकया खवातीन ने अपने जेवरात उतार के उस चंदा मुहिम में दे दी जो तुर्की के लिए वो जारी थी जी। और उसी की याद में या उसी रिवायत के आदे के लिए तुर्की की खातून अव्वल पाकिस्तान आई थी जब जी याद है ना, हार दिया था। गिलानी साहब वजीर आजम थे तो सैलाब आए थे तो उन्होंने अपना हार उस रिवायत
اور اس ہار پہ بڑی کہانیاں اتنی بڑی مشکل سے پھر واپس اس ہار پہ جو بیتی وہ الگ کہانی ہے, کہاں گیا کیسے وہ ریکور ہوا. تو وزیر اعظم ترکی پہنچ گئے جی ماشاءاللہ, 3 دن کا ان کا دورہ ہے. نوخیز یہ اصل میں 2009 میں ایک کونسل بنی تھی, پاک ترک اعلیٰ سطحی تعاون کونسل. ٹھیک ہے. تو اس کے 6 ورکنگ گروپس ہیں جو مختلف مسائل پہ باہم کام کرتے رہتے ہیں. یہ اس کا 5واں اجلاس ہے جو منعقد ہونے جا رہا ہے, اور وزیر اعظم پاکستان اور ترکی کے وزیر اعظم جو ہے وہ اس کی صدارت کریں گے. اس دوران وزیر اعظم جو ہے وہ ترک پارلیمنٹ کا دورہ بھی کریں گے, اتات ترک میوزیم میں بھی جائیں گے, کئی ایم او یوز پہ سائن کریں گے, اور سب سے اہم بات یہ کہ 300 میگا واٹ کا جو سولر پاور پروجیکٹ ہے, یہ دھوپ کے ذریعے بجلی پیدا کرنے کا جو منصوبہ ہے اس پہ بھی سائن کریں گے انشاءاللہ, اور 24 کو واپس آ جائیں گے. تو یہ یعنی ایک اور اظہار محبت میل اور عبور کیا, محبت کا ایک اور سنگ میل عبور کیا. ترکی کے ساتھ ایک اہمیت اس طرح بھی بن جاتی ہے, اگر زیادہ بگر پکچر میں دیکھیں, کہ عالم اسلام میں ترک کی معاشی اعتبار سے سب سے زیادہ ترقی یافتہ ہے, اس کی معیشت سب سے بڑی ہے اس وقت اور ویسے بڑی دیر امپائر ہے جی, 3 بر اعظموں پہ حکومت کی انہوں نے. ہاں, اور مطلب جو 60 ممالک باقی کے ہیں نا, ان میں ترقی سماجی اعتبار سے اور معاشی اعتبار سے ویسی نہیں ہے جیسی ترکی میں ہمیں نظر آتی ہے. تو اس لیے پاکستان ترکی کے جتنا زیادہ کنٹری کے طور پہ ہم دیکھتے ہیں ترکی میں بہت کچھ سیکھ سکتے ہیں, اس کے مثبت اثرات ہوں گے. عامر بھائی, آپ نے ایک اور بات کو لے گئے, لیکن یہ بہت اہم بات ہے جس کو تو پھر توجہ دلائی کہ آج کا ترکی جو ہے جی وہ بلا شبہ عالم اسلام میں سب سے زیادہ تیز رفتاری کے ساتھ ترقی کرتا ہوا ملک ہے. اس کا سبب بھی ہے نوخیز, ایک دور تھا کہ ترکی کا لیرا جو تھا نا جی وہ لیرو لیری تھا. ہاں جی, میں 1998 میں جب وزیر اعظم صاحب وہاں گئے تو میرا خیال ہے وہ کہانی لکھی گئی تھی ساوا لیرا, تو وہ ہم ڈالر تبدیل کرواتے تھے نا جی ہوٹل کے ریسپشن سے شہر جانے کے لیے, تو وہ ہمیں ملینز میں وہ لیرا دے دیتے تھے, اور ہم ٹیکسی ڈرائیور سے کہتے ہیں آپ جتنے ملین بنتے ہیں 22 میں سے لے لو, ہم نے گننا مشکل ہے. اور آج ترکی کی معیشت اس لیے بھی بہتر ہے کہ وہاں پہ پولیٹیکل سٹیبلٹی ہے سر. بالکل ٹھیک. اس پہ ہمیں توجہ دینی چاہیے کہ وہاں کی جو موجودہ رولنگ پارٹی ہے وہ کو 13-14 سال سے وہاں پہ رول کر رہی ہے, فوجی مداخلتیں ختم ہوئی ہیں, پولیٹیکل سٹیبلٹی نے وہاں پہ کنٹینیوٹی جو ہے نا اس سے وہاں کی اکانومی کی ترقی میں بہت اہم رول ادا کیا ہے. زبردست جی, زبردست. اچھا یہ بتائیں عامر بھائی, آپ ماشاءاللہ باہر سے آئے ہیں, جاپان سے آئے ہیں, جاپان میں رہتے ہیں, فون تو بڑا آپ کا مہنگا ہوگا جو آپ یوز کرتے ہوں گے. ہاں ہے, لیکن آپ سن کے حیران ہو جائیں گے کہ ایک فون ایسا بھی ہے جو 2 کروڑ انتہائی پرانا فون ہے. اچھا, کسی نے کام دا فون 2 کروڑ 54 لاکھ روپے میں عالیجا فروخت ہوا ہے. 2 کروڑ 54 لاکھ. ذرا رقم ایسی کیا خاص بات ہے اس میں کہ 2 کروڑ 54 لاکھ؟ ایسی خاص بات اس لیے ہے کہ وہ ہمارا فون نہیں ہے, وہ ہٹلر کا فون ہے. آئی سی. اور ہٹلر کا یہ فون, یہ سکرین پہ چل رہی ہیں تصویریں بھی دیکھیے کہ ہٹلر کا یہ فون جی یہ دیکھیں لال رنگ کا تھا. آئی سی. ایکچوئل اس کا کلر جو تھا وہ کالا تھا. آئی سی. لیکن اس کو پھر بعد میں لال رنگ کر دیا گیا. ابھی بھی آپ ہنے بھی دیکھو نا سکرین پہ رنگ رنگ اکھڑیا نال, بلکہ ہٹلر کا کتا بھی نظر آ رہا ہے سائڈ سے. اور یہ وہ فون ہے جس پہ ہٹلر نے لاکھوں لوگوں کے قتل کے احکامات جاری کیے, اور اب یہ نیلام ہوا ہے 2 کروڑ 54 لاکھ روپے کا. رؤف صاحب میں نے یہ دسو جی انہ کی پرانا میرا 3310 ہے, وہ بھی کوئی قیمت ہی نہیں بنتا. آپ ہٹلر نہیں ہے نا جی. نہیں, لیکن فون اتنا مہنگا سیل ہو جانا. اور میرا آپ کے پاس وہ فون ہے نا, جب یہ موبائل فون آئے تھے ہاں جی تو پہلے شروع میں تو وہ تھے نا ایڈا بڑا فون ہوتا تھی, پیر پگارا صاحب کے پاس ہوتا تھا, ان کا نوکر نے اٹھایا ہوتا تھا جب ہوٹل میں آتے تھے. اس کے بعد جب تھوڑے اسمارٹ فون آئے, اسمارٹ ان مانوں میں نہیں کہ جو اسمارٹ فون ہے بلکہ چھوٹے سائز کیا ہے, وہ جو پہلا برانڈ آیا نا یہ وہ ان کے پاس ہے. تو آپ کے پاس کون سا ہے تمہیں پتا ہے نا وہ کیڑا ہے؟ الحمدللہ ساری زندگی وہی موبائل یوز کیتا ہے, ہونا کہ نواں موبائل لیا. 2 غبارے پھلا کے نا درمیان سے تاگا لا کے ادھر ہیلو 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 ادھر آواز جاتی تھی, اپنا نہیں بتا رہے. لیکن جی یہ کیا وجہ ہے ہٹلر, آپ تو یعنی تاریخ پہ آپ کی نظر ہے. سی بات ہے اس میں جو ہٹلر کوئی ڈکٹیٹر تو نہیں تھا, وہ ڈیموکریٹکلی الیکٹڈ نہیں. ہٹلر ڈکٹیٹر نہیں, بالکل بڑا الیکشن جیتا, لینڈ سلائڈ اس نے الیکشن جیتا تھا. دھاندلی شاندلی نہیں ہوئی, بالکل دھاندلی نہیں کی, اس نے الیکشن جیت کے آیا تھا, لیکن اس کے نظریات ایڈیوٹک تھے نا, برے نظریات. نسل وہ بھی جرمن تو ہے, شدید ہے تھوڑا سا, وہ مطلب یہودیوں کے متعلق تھا یا مسلمانوں کے متعلق ہے, لیکن بھی نازیزم پایا جاتا ہے. بیسک جو ہے نا آئیڈیاز اس سے بھی ملتے جلتے ہیں. جو شدت پسندی وہ تو اس میں پائی جاتی. میں کہنے کا مقصد یہ تھا کہ ہٹلر کے چاہنے والے ختم نہیں ہوئے,
अब भी हैं वहाँ बुरे लोग हैं। अच्छा, ये कोई बात तो नहीं है कि मेरा रंग ये है, नस्ल ये है, इसलिए मैं दुनिया में सबसे अगर आमिर भाई ये कहा जाए, आपने कहा कि वो डेमोक्रेटिक था, तो फिर हिटलर के चाहने वाले बुरे कैसे हो गए? सर वो जिसने ट्रंप को, मैं तो बल्कि ज्यादा लोग जो बात कहते हुए डरते, मैं वो आपसे बात कहना चाह रहा हूँ कि उसके चाहने वाले भी बुरे हैं। जिस तरह ट्रंप को लोग ट्रंप पे तनकीद करते, अरे भाई वो लोगों के वोट लेके आए, आप उन लोगों की बात क्यों नहीं करते जिन्होंने वोट दिया? इन्हीं की बात को आगे बढ़ाते हैं। आप इन्होंने कहा डेमोक्रेटिक था, इसमें कोई शक नहीं। मुसोलिनी जो था इटली वाला, वो भी डेमोक्रेटिक था इन मानों में कि मुंतखब होके आया था, पॉपुलर था। लेकिन सर ये पॉपुलर लोग जो है ना, जब बाहर निकलते हैं अपने खौल से, अपनी असलियत पे आते तो ये फाशिस्ट बन जाते हैं। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक। फाशिज्म जो है वो भी पॉपुलर लोग होते हैं जो जिनके जरिए फाशिज्म बुरवेकार आता है। ये मुसोलिनी की आपने बात की, तो हम कल मुलाकात हुई हमारे मारूफ शायर जो मज़ाहिया शायर हैं अनवर मसूद साहब से। रात हम डिनर पे उधर ही थे और उन्होंने बड़ा मजेदार किस्सा सुनाया। इटली में थे, इटली का बता रहे थे। मुसोलिनी तो इटली की। कहने लगे मैं और अमजद इस्लाम अमजद साहब जो हमारे शायर हैं, यानी अनवर मसूद साहब, अमजद इस्लाम अमजद साहब और एक और साहब, और वो अखुवत तंजीम है जी, एक चैरिटी तंजीम, मियां अब्दुल शकूर मियां अब्दुल शकूर साहब। कहने लगे हम वहाँ इटली में बैठे हुए थे और ये तीनों, ये ज़हन में रखिएगा कि ये तीनों जो हैं वो शुगर के मरीज हैं, डायबिटिक्स हैं, और ये अपना इंसुलिन के इंजेक्शन वगैरह लगाते हैं। कहने लगे जब वहाँ से वापस आए तो अमजद इस्लाम अमजद साहब ने कॉलम लिखना था, तो उन्होंने मुझे फोन किया, यानी अनवर मसूद साहब को फोन किया कि मुझे कॉलम मैंने लिखा है वहाँ जो हम गए थे इटली, तो लेकिन मुझे उन्वान समझ नहीं आ रहा कि क्या मैं उन्वान रखूं। तो अनवर मसूद साहब ने कहा कि उन्वान तो बड़ा सादा जाएगा, लिखे कि मुसोलिनी के देश में 3 इंसुलिनी इंसुलिन दे इंजेक्शन लाते थे। इंसुलिन का जवाब नहीं है मुसोलिनी। और ये अच्छा, ये खूबसूरत बातें हम जारी रखेंगे लेकिन इस ब्रेक के बाद। new sim, a new dream. It's on 4G. वेलकम बैक। रऊफ साहब, ये क्या हुआ यंग डॉक्टर्स को फिर से दोबारा? ये अजीब मसीहाई है कि उधर से वो जाली स्टंट वालों को पकड़ा और इधर से डॉक्टरों ने एक नया, मेरा ख्याल है, अजीब गरीब काम शुरू कर दिया। मरीज है ये असल में। हाँ, ऐसी अजियत पसंदी यार आमिर साहब, आप देखें कुछ सब्र हो सकता है कि यानी जो मसीहाई के मनसब पे फायद है, डॉक्टर हैं जिन्हें मरीजों का इलाज करना है, दम तोड़ते लोग जो हैं उन्हें नए सांस देने हैं, यानी कुछ अरसे से ये पता नहीं कहाँ से ये मखलूक उभर आई है जी। आपको मालूम से पहले एक होती थी पीएम में, पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन, पंजाब मेडिकल एसोसिएशन, ये बाकायदा रिकग्नाइज थे, इनकी कानूनी हैसियत थी, ये इलेक्शन के जरिए मुंतखब होके आते थे बारगेनिंग के लिए ना, सीबीए के तौर पे। और लाहौर में हम देखते थे डॉक्टर सईद अली साहब और पीटीआई वाली यासमीन राशिद साहबा जो है, इनके ग्रुप आपस में मुकाबला और बड़ा जबरदस्त। अब बीच में से ये वाईडीए पता नहीं कहाँ से निकल आई, वाईडीए निकल आई है। मुझे तो लगता है कि इसमें बाकायदा कुछ दहशतगर्द टाइप नहीं लोग जमा हो गए जो मारते हैं, जो पीटते हैं सीनियर्स को। आपके मुंह से ये जो लफ्ज पता नहीं उसी तरह निकल गया जिस तरह से एक अच्छा शेर सजद हो गया, लेकिन आपने बिल्कुल सही कहा
इनके खिलाफ दहशत गर्दी का मुकदमा होना चाहिए, इसलिए कि जो कुछ ये कर रहे हैं जी, यानी आप देखें इमरजेंसी को बंद कर देना है। इमरजेंसी में वो लोग आते हैं ना जो जिन्हें फौरन इमदाद की जरूरत है, बिल्कुल ठीक, ओपीडी बंद कर देते हैं, आउटडोर पेशेंट जहाँ पे होते हैं वो बंद कर देते हैं, और जाके सीनियर डॉक्टर जो वार्ड में काम करते हैं उनसे स्टेथोस्कोप छीन लेते हैं, बदतमीजी करते हैं। और कल आप देख कल क्या आलमिया हुआ है कि यानी वो बंदा सिलसिल अस्पताल में दम तोड़ गया जी जो उसी अस्पताल का मुलाजिम था बेचारा। ठीक है जी, और जुर्म क्या है जी, यानी गवर्नमेंट का क्या जुर्म है जिसके खिलाफ ये माशाल्लाह फिर हड़ताल पे चले गए हैं। 7 करोड़ का आमिर साहब फ्रॉड हुआ जी सिलसिल अस्पताल में, ये स्टंट्स वाला और चीजें हैं। 7 करोड़ का फ्रॉड हुआ है। एंटी करप्शन के लोग तहकीक के बाद, तफ्तीश के बाद 2 मुलजिमों को पकड़ने गए हैं, दोनों डॉक्टर हैं, उन्हें पकड़ा है तो ये डॉक्टर राज जो है ये मैदान में आ गए, बंदूकें छीनी है और उन्हें भी उनकी हिरासत से आजाद करा के ले गए कि ये तो खुद इन पे पर्चा बनता है ना, पर्चा बनता है, कत्ल का पर्चा बनता है। वो जो बंदा बेचारा इलाज के बगैर मारा गया यार। हालांकि पढ़े लिखे लोग हैं, इनसे तवक्को ये की जाती है कि मुआशरे में जो आम लोगों का चलन है उससे बेहतर होगा, लेकिन मैं तो कहता हूँ कि आम हमारे लोग बेहतर अंदाज में एक्ट कर रहे हैं। एहतजाज करना हक है आपका, जरूर एहतजाज करें, लेकिन उसका कोई बेहतर तरीका ढूंढे यार। लोगों की जिंदगी को लंदन में डॉक्टरों ने हड़ताल करना थी, उन्होंने खुद हड़ताल नहीं की, उन्हें मालूम था कि हमारा प्रोफेशन का तकाजा क्या, उनकी जगह डाकियों ने हड़ताल की। क्या बात। देखिए अच्छा, ये भी होता है, मैंने देखा है अक्सर नौजवान जो डॉक्टर्स हैं वो हमारी फैमिली में भी मौजूद हैं, कुछ जानने वालों में भी मौजूद हैं, वो कहते हैं जी कि अगर हम इसमें क्या नाम है यंग डॉक्टर्स एसोसिएशन में अगर हम शामिल ना हों तो हमें वहां पे हिरासा किया जाता है कि आप यंग डॉक्टर्स हैं हमारे, यानी इसमें जो शामिल लोग हैं ये चंद लोग हैं जो इस तरह के हंगामे और इस तरह की एक्टिविटीज में मुलव्वस हैं। अदरवाइज जो यंग जो लोग बच्चे अब डॉक्टर्स बन रहे हैं ये पढ़ी लिखी फैमिलियों के लोग हैं, इन्होंने मेहनत की है, इन्होंने इसलिए मेहनत नहीं की कि ये कल को पुलिस के सामने खड़े हो जाएं, डट के खड़े हो जाएं और रिवाल्वर उनका छीन ले, उनकी गने छीन लें। लिहाजा इसमें वो लोग जो शामिल नहीं होना चाह रहे उनको भी हुकूमत को चाहिए कि उनको भी जरा उनका ख्याल रखें कि किस तरह से उनको इस तंजीम में शामिल होने से रोका जाए और इनके खिलाफ सख्ती से हाथों बिल्कुल नहीं बढ़ता। अखलाक में ये बात शामिल है जो ये हलफ पढ़ते हैं उसमें लिखा हुआ हम इंसानियत की खिदमत करेंगे मरीजों के लिए। जी जी, ये सारे मामला इंसानी जान का मामला ना, ये तो सादा बात। रोड पे इनका एहतजाज हुआ था और फिर उसके बाद एक दफा इनको वार्निंग दे दी गई थी कि उठ जाएं वरना फिर वो शुरू हो, लोग गले पड़ रहे थे, इसीलिए आम आदमी इनके गले पड़ रहा था, ट्रैफिक रुक गई ना, क्या करे। इनका तो हर दूसरे तीसरे दिन एहतजाज जारी है। अच्छा जी आमिर साहब, आप माशाल्लाह बचपन से ही शायरी की तरफ थे? नहीं, बचपन से सच नहीं, शायरी का चले आप कहने के था, लेकिन जब मैं कॉलेज में गया हूँ फिर संजीदा शायरी। अच्छा माशाल्लाह, जितने आप खूबसूरत हैं आज तो माशाल्लाह आपने रऊफ साहब को भी मात दे दी है ना खूबसूरती में। जितने आप खूबसूरत हैं, जितने आप यंग हैं, स्मार्ट हैं आप, तो मेरा मतलब जब आप लिखते लिखाते हैं शायरी वगैरह तो लेना शाना तो लगती है नहीं वो जी मेरी वालदा ने वही अरेंज मैरिज हो गई थी और अर्ली एज में हो गई। अच्छा जी जी, लेकिन सारी शायरी उनके लिए थी, लेकिन जब प्रोग्राम से पहले तो आप कुछ और कह रहे थे, अब आप बदल गए यहाँ पे आके। यकीनन ये प्रोग्राम भाभी भी देखेंगी और बल्कि देख रही होंगी, खुशगवार रखने के नहीं रखने थोड़ा सा झूठ जरूरी है, कोई ऐसी बात नहीं, लेकिन वैसे होता है ना। अच्छा कभी ऑफर हुई है कभी आपको फिल्मों में काम करने की, ड्रामों में? हाँ लेकिन हुआ जी, फ्रेंकली बताऊं, कहते रहे, लेकिन वो मेरा था नहीं, मेरा शोभा नहीं लिखने लिखाने से ज्यादा। एक्टिंग मुझे आती नहीं, सीधी बात बताऊं, एक्टिंग मुझे आती नहीं, मेरा शोभा नहीं। यहाँ तो आप बड़ी अच्छी कर रहे हैं। नहीं बिल्कुल नहीं, ये जो आप कह रहे हैं मैंने कभी नहीं, मोहब्बत तो जिंदगी का हिस्सा है ना, इससे तो कार नहीं। आपने मोहब्बत नहीं की, मुझे उससे हमदर्दी है। तो आपने की है? बिल्कुल की है जी। और आप जो जवाब देने वाले हैं वो ना जवाब दीजिएगा, सच बताएं कहाँ की है मोहब्बत। नहीं सारी बातें तो मैं बताऊंगा, टीवी के सामने बिल्कुल नहीं बताऊंगा, इतना भी काफी है। ये जो आपका शेर है हुस्न और हुकूमत से कौन जीत सकता है, ये पूरी गजल है आपकी? हाँ बाकी के शेर भी जरा सुनाइए। वो था कि दिन में जो बनाए वो शाम तक न रह पाए, दिन में जो बनाए वो शाम तक न रह पाए, रेत के घरोंदों की उम्र कितनी होती है, और मेरे दिल के टुकड़ों पर तुम उदास मत होना, मेरे दिल के टुकड़ों पर तुम उदास मत होना, कांच के खिलौनों की उम्र कितनी होती है। और वो जो शेर आपने पढ़ा शुरू में कि हुस्न और हुकूमत से कौन जीत सकता है, हुस्न और हुकूमत से कौन जीत सकता है, ये बताओ दोनों की। वाह वाह वाह, मुशर्रफ के जबर के माहौल में ये शेर कहना भी एक जिहाद था, यकीन करें। जी बिल्कुल, वाकई उसी वक्त ही मैंने कहा कि लगता यही था
کہ یہ جائے گا نہیں نا. لیکن وہ باقی سدا بادشاہی تو اللہ تعالیٰ کی ہے. انسان وہ فراز صاحب کا شعر ہے نا جی, یہ وقت کس کی رونق پہ خاک ڈال گیا, یہ کون بول رہا تھا خدا کے لہجے میں. واہ واہ, کیا کہنے. اس وقت لگتا یہی ہے کہ نہیں جائے گا, لیکن وہ چلے جاتے ہیں. اصل میں یہ ڈکٹیٹر جو ہوتے ہیں نا جی, یہ ان تمام سوراخوں کو بند کرنے کی کوشش کرتے ہیں جن سے پہلے والے ڈکٹیٹروں کا دباؤ داخل ہوا تھا نا, اور انہیں اندازہ نہیں ہوتا کہ خود یہ کتنے نئے شگاف پیدا کر چکے ہوتے ہیں. بالکل, جن سے ان کا زبان بھی داخل ہو جاتا ہے. بالکل, اصل میں اور کوئی بھی نہ ہو تو موت تو ہے نا جی. موت تو لے ہی جاتی ہے سب کو, کمزور کو بھی طاقتور کو بھی, جانا تو پڑتا ہے سب کو. اچھا, میں عامر بن علی صاحب سے اگر یہ پوچھوں کہ آپ نے اپنا محبت کی ہے, آپ نے فرمایا, اور آپ کو دل کا بھی احساس ہے کہ دل میں محبت کا ہونا ضروری ہے, دل کے حوالے سے بھی آپ کا کوئی شعر ہے؟ چلے سناتے ہیں کہ یہ دل ہی تھا جو سپنے دیکھتا ہے. ہائے ہائے, یہ دل ہی تھا جو سپنے دیکھتا ہے, بھلا اب ٹوٹنے پر کیا گلا ہے. واہ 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 واہ. اچھا جی, آپ یہ سمجھتے ہیں کہ کوئی انسان دل جس کے اندر ہو, سینے کے اندر ہوتا ہے نا دل, تو آپ نے کبھی دیکھا جی کسی انسان کے ہاتھ میں دل ہو؟ شاعرانہ سی بات لگتی, لیکن حقیقت میں تو ایسا نہیں ہے جی نا. اصلی دل, ہاتھ ہاتھ سے پڑے. آپ نے سنا ہوگا جی کلیجے نو ہاتھ پیندا ہے. اچھا, فلاں بات سنی میرے کلیجے نو ہاتھ. اچھا, یہ دل ہاتھ میں ایک خاتون کا ہے, تو اگر آپ کو ویڈیو دکھا, اصلی زندہ خاتون کا ہاتھ. آپ یقین نہیں کر رہے نا؟ نہیں, میں بھی پہلے کر رہا تھا, لیکن یہ آپ کو تصویر دکھاتے ہیں, دکھائیے ذرا, یہ دیکھیں. ماشاءاللہ جی, رؤوف صاحب, اچھا کمال نہیں ہو گیا؟ اور یہ کیسے ہتھیلی میں, یہ اس کا اپنا دل ہے؟ نہیں جی, رؤوف صاحب کا یہ اپنا ہی دل ہونا ہے, اور کیا. یہ ہوا, یہ میں آپ کو اس کی ڈیٹیل بتا دیتا ہوں. میں نے کچھ چیزیں ظاہری بات ہے نوٹس لیے ہوتے ہیں کہ یہ نیو جرسی کی رہائشی ہیں. 12 سال کی عمر سے یہ دل کی بیماری میں مبتلا تھی, اور اس کا نام تھا جی, کوئی بڑا مشکل سا نام تھا, ہائپر ٹیروفک کارڈیو مایوپیتھی, کوئی اس ٹائپ کا نام تھا. اچھا جی, اس میں دل کے جو پٹھے ہوتے ہیں یہ کمزور پڑ جاتے ہیں, اور پھر 36 سال تک یہ اس بیماری سے لڑی ہیں. اس کے بعد انہوں نے پیوند کاری کے ذریعے دوسرا دل لگایا گیا, اور یہ جو ان کے ہاتھ میں دل ہے, یہ وہ دل ہے جو ان کا اصلی دل تھا, اور جو نکال لیا گیا. اب ان کے ہاتھ میں, یہ زندگی کا کیسا موقع ہوگا جی ان کا, کہ ان کے ہاتھ میں اپنا ہی دل ہے. عامر صاحب, وہ بھی ہے نا کہ ایک ذرا آپ کو زحمت ہوگی, آپ کے پاؤں کے نیچے دل ہے. واہ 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 واہ, یہ تو باقی پاؤں کے نیچے کچلا بھی جا سکتا ہے. یہ ان کے ہاتھ میں, یہ ان کے ہاتھ میں ہے, اور یہ اپنا دل کسی کو پیش بھی کر سکتی ہے. سبحان اللہ. جی, آپ نے سنا ہوگا جی, دل پیش کر دیا. میں آپ کو دل پیش کرتا ہوں, ہدیہ دل پیش کیجیے. وہ اقبال کا کیا تھا جی؟ ہاں جی, چاہتا ہے ہدیہ دل پیش کیجیے. بدلا زمانہ ایسا کہ لڑکا پسند سبق کہتا ہے ماسٹر سے کہ بل پیش کیجیے. واہ واہ. ٹیوشن کے حوالے سے انہوں نے کہا تھا جی. اچھا جی, جب آپ شاعری کرتے ہیں, آپ کا ایک حوالہ تو ہے نہیں, کالم آپ لکھتے ہیں ماشاءاللہ جی, اتنا موقر اخبار ہے روزنامہ خبریں, اس میں آپ سینئر کالمسٹ ہیں. پھر آپ نے تراجم بھی کیے مختلف کتابوں کے. کتنی کتابیں ہیں ذرا یہ بتائیے ہمیں. مطلب 4 شعری مجموعے ہیں میرے, ایک انٹرویوز ہیں مختلف سیلیبریٹیز کے. وہ کتابوں کے نام بتائیے تاکہ ہمارے. میری لائبریری میں ہے 4 کتابیں ان کی. اچھا, ہاں میری لائبریری میں ہے. پتا نہیں, یہ چاہنے والے محبت چھو گئی دل کو, محبت چھو گئی دل کو. وہ تو ٹھیک ہے, لیکن چلو اقرار کرتے ہیں, ایکسپریشن تو اچھے بنا لیں. چلو اقرار کرتے ہیں بات, اور سرگوشیاں یاد نہ آئے کوئی. کیا بات, یہ 4 بڑی. اچھا, جو آپ نے تراجم کیے ان میں کون کون سے؟ بیسیکلی میں نے وہ اسپینش سے کیے براہ راست اردو میں. ٹھیک ہے. ایک تو دونوں ہی نوبل انعام یافتہ ہیں, ایک تو پابلو نیرودا ہے, ٹھیک ہے, ان سے تو واقف ہے. گبریلا مسٹرال وہ پہلی خاتون تھی جن کو لیٹن امریکہ میں نوبل پرائز ملا تھا. ٹھیک ہے. تو اس حوالے سے بھی ان کی اہمیت ہے, ملک کے اندر بڑی عزت, اور شاعری بھی بہت ہی خوبصورت تھی. اچھا, آپ تو میں اردو میں اسپینش سے زبردست. اچھا, یہ بتائیں کہ آپ ماشاءاللہ 7 زبانیں جانتے ہیں. جی جی. اب آپ دیکھیں, ہم بتا چکے ہیں کہ آپ 7 جانتے ہیں, اور مزیدار بات ہے کہ میں نے آپ کو بولتے بھی سنا ہوا ہے, لیکن آج ہم آپ کا ٹیسٹ لینے. اچھا جی, بالکل. ٹھیک ہے, آپ ایک جملہ بولیں کہ رؤوف صاحب آپ بہت خوبصورت ہیں. ان کی طرف دیکھ کے کہیے 7 زبانوں میں. ہمیں پہلے زبان کا نام بتا دیجیے گا. رؤوف صاحب کھوائی دیشو. کیا رؤوف صاحب کھوائی دیس نے, یہ کس اوچن کرسیوا. نہیں, یہ تو آپ نے کہا کہ رؤوف صاحب آپ کے بال کیوں ہوتے ہیں, یہ تو آپ نے یہ نہیں کہا. ہاں, اچھا, یہ آپ نے کہا رؤوف صاحب آپ بہت 7 زبانیں آپ جانتے. یہ 7 زبانیں بول کے بتائیے کس زبان کا. 7 زبانیں ہیں. نہیں ہے تو بہت زیادہ کہ میرے تو along the way, مطلب میں اب تک یہ سیکھ سکا. اور تو مطلب ہے کہ اچھا, یہ پہلا جو آپ نے بولا یہ کس زبان, یہ جاپانی میں تھا, پھر رشین, پھر اسپینش میں بولا میں. رشین
वो रऊफ ओचन क्रेसिव है, ओचन क्रेसिव है। और अब तीसरा कौन सी जुबान? रऊफ muy bonito, ये कौन सी muy जुबान? lindo, स्पेनिश है। स्पेनिश है। जी, जी, जी। चौथी आप चलो बस करो ना। आप उर्दू है, पंजाबी, अंग्रेजी अच्छा, हाँ, है और फारसी है। हमारे इन जुबानों को आप बाकायदा पढ़ भी लेते हैं, बोल पढ़ लेता हूँ, बोल लेता हूँ, लिख लेता हूँ। जबरदस्त। ठीक है, कोशिश अपनी इम्प्रूव करने की कोशिश तो मैं हमेशा करता रहता हूँ, क्योंकि असल में लिखने की पढ़ने की जुबान जो है ना वो आम स्टैंडर्ड आपको पता है जी, आपको पता है वैसे तो मुझे भी 7-8 जुबानें आती हैं। एक जुबान मुझे ऐसी आती है वो आपको नहीं आती होगी, मुझे इशारों की जुबान आती है। अच्छा। और यही जुमला के रऊफ साहब आप बहुत प्यारे हैं, ये इशारों की जुबान में आपको पता है कैसे कहेंगे? ऐसे करके रऊफ साहब की तरफ देखेंगे, यूं करके, और उसके बाद ऐसे ऐसे कहेंगे। इसका मतलब है रऊफ साहब बहुत अच्छे, बल्कि यूं भी कर लेंगे, रऊफ साहब तो बहुत अच्छे। रऊफ साहब ये बताएं, पहले तो मैं आमिर साहब से पूछूंगा। आमिर साहब ये बताइए, जिंदगी में जाहिर बात है हर इंसान में शायर होता है, शायरी में तो झूठ बोलता है, वैसे भी कभी लाइफ में झूठ बोला? नहीं, जैसे झूठ मेरी ख्वाहिश कोशिश तो यही होती है कि झूठ ना बोलो, बोला भी नहीं जाता मुझसे ना। अच्छा। मुश्किल चूंकि फिर उस झूठ के ऊपर कई झूठ बोलने पड़ते हैं और खासा मुश्किल है उसको कवर अप करना, याद रखना पड़ता है। हाँ, अशफाक अहमद साहब ने कहा था जी कि झूठ का सबसे बड़ा नुकसान है कि इसे याद रखना पड़ता है। हाँ, यही है ना कि क्या थी उस रऊफ साहब, एक झूठ का जिक्र बड़े दिलचस्प अंदाज में अदालत में भी, पनामा केस चल रहा है ना जी। हाँ। तो उसमें वो भी है कि सादक और अमीन, जी जी, आर्टिकल 62, ठीक है जी। सादक और अमीन, तो एक मरले पे जज साहब ने कहा कि देखो भाई, सादक जो है हर कौन बंदा है, खुसूसन शादीशुदा बंदा जिसे बीवी से झूठ ना बोलना पड़ता हो। फोन पे कहते हैं मैं रास्ते में आ रहा हूँ, असल में दफ्तर में मौजूद होते हैं। मुंह पे भी झूठ बोलना पड़ता है, तू बड़ी सोनी लगनी पड़ी। तो उसके बाद हुआ ये मामला कि इमरान खान और शेख रशीद साहब, एक तो माशाल्लाह दायमी कवारे हैं शेख साहब, और दूसरे जो है वो 2 को फारिग कर चुके हैं और अब फिर कवारे हैं, ठीक है जी। सुना तीसरी के लिए वो तब्दीली की ख्वाहिश कर रहे हैं। तो एक जज साहब ने ये बात कही कि यहाँ तो कवारे जो हैं वो भी झूठ बोलते हैं और खूब झूठ बोलते हैं। तो इस पे वो उन दोनों ने अपने एक दूसरे को देखा, कवारों ने, ठीक है, और कह के बुलंद हुए। लेकिन शेख रशीद तो खुद एतराफ करता है ना जी कि वो झूठ की सियासत जो मैं किया करता था, अब मैं मुशर्रफ के साथ झूठ बोलना छोड़ दिया, अब मैं सच की सियासत कर रहा हूँ। और इमरान खान साहब वो तो आप देखें सर, खुल्लम खुल्ला इल्जामात लगाते हैं। ये जो रऊफ साहब आप बात कर रहे हैं ना जी कवारों के हवाले से, आपको पता है कवारे तो फिर होंगे बड़े प्यारे ने जी। जो कवारा बंदा उसे तो कोई फिक्र ही नहीं है ना। ना उसे किसी की शादी में पैसे देने पड़ते हैं, सलामी देनी है भी उसे फलाना चाचे के मुंडे की शादी है तो 500 रुपया देना, नहीं देने पड़ते उससे। ना उसे घर के किसी मसले में कोई दिलचस्पी होती है, ना उसके सराहने ये सरदर्द की गोलियां पड़ी होती हैं। जब चाहे जहां मर्जी चाहे जो मर्जी कपड़े पहन के जा सकता है, ना उसका कोई साला होता है, ना उसकी कोई साली होती है, ना उसका कोई ससुराल होता है। तो ये कवारों के तो ये फायदे होते हैं ना जी। ये है कि और फिर इसी लिहाज से उसे झूठ भी नहीं बोलना पड़ता। जो हम ये बात कर रहे हैं ना, ये शादीशुदा अफराद जो हैं की करन, फिर झूठ ना बोलन और की करन, शायरी करन। वैसे सच बोलने का और कोई तरीका नहीं है, मैं तो शायरी इसलिए करता हूँ। वाह वाह वाह, अच्छा वैसे बड़ा नया आपने नुक्ता निकाला है कि आप सच बोलने के लिए शायरी। अच्छा जी, आप इतने ममालिक में फिरे हैं, आप पाकिस्तान में तो जाहिर बात है आप ताल्लुक है, ये आपका दिल पाकिस्तानी है। ये बताइए, आप सांप मुख्तलिफ ममालिक में गए, कोई शौक है कभी बचपन में आपको सांप ने लड़ा हो? देखने में बड़ा खूबसूरत लगता है लेकिन बड़ी खौफनाक चीज है जी, बहुत खौफनाक चीज है ना, मतलब डर उसका ज्यादा। कभी कोई सांप से आमना सामना हुआ आपका? हमारे मशहूर है पंजाब में मिसाल के चोर और सांप की दहशत बहुत ज्यादा होती है। अच्छा जी, क्यों जी रऊफ साहब? ऐसे ही है। एक दौर था, आपको पता, मोहल्ले में वो जोगी सपेरा आया, वो आता था और वो पटारी में सांप होता था, अजीब जहा सप होता सी, सुता ही रहता सी। नहीं, जब वो बीन बजाता था तो वो सांप बकायदा हरकत में आ जाता था। और हाँ, कमाल। देखे हुए आपने कभी सांप पकड़ा, मारा भी है? मारा नहीं है ना पकड़ा है, लेकिन वो तमाशा देखा। रऊफ साहब को एक दफा ना जी सांप। अच्छा, लेकिन मैं ये बात आपको मैं बाद में बताता हूँ, पहले सांपों के हवाले से आप एक हमारा रिसर्चर टीम ने एक पैकेज तैयार किया। अच्छा, तो वो पैकेज पहले देखो। जरूर। सपेरा लफ्ज सांप से निकला है। ये प्राकृत जुबान से माखूज है। भारत के कुछ खास कबाइल सैकड़ों वर्षों से सांप पकड़कर अपना पेट पालते आ रहे हैं। इसी वजह से उन्हें सपेरा कबाइल भी कहा जाता है। उनका इल्म नस्ल दर नस्ल तजुर्बे के साथ आगे बढ़ रहा है। आमतौर पर सपेरों के बच्चे बहुत छोटी उम्र में ही सांपों से खेलना शुरू कर देते हैं।
جس کی وجہ سے جوانی کی دہلیز تک پہنچتے پہنچتے وہ ماہر سپیرے بن جاتے ہیں۔ ایک وقت تھا جب شہروں اور گاؤں کے بازاروں میں بین کی آواز سنائی دیتی تھی۔ اس آواز پر لوگ سانپ دیکھنے کے لیے جمع ہو جاتے تھے۔ لوگ بین اور اس کی دھنوں پر سانپ کے مختلف انداز دیکھ کر سپیروں کے فن کی داد دیے بغیر نہیں رہ پاتے تھے، لیکن وقت گزرا تو یہ بھید کھلا کہ یہ سانپ بین کی آواز نہیں سن سکتا، بلکہ بین کو حرکت کرنے کے انداز پر سانپ اپنے جسم کو ہلاتا ہے۔ وقت بدلا، حالات بدلے تو سپیرے بھی کم کم نظر آنے لگے۔ اب یہ پیشہ معدوم ہونے کے خطرے سے دوچار ہے۔ جہاں سپیروں کی کمائی میں کمی ہوتی ہے، وہیں ان کی قدر پہلے جیسی نہیں رہی۔ یہ الگ بات کہ آج سپیرے گدڑ سنگی لے کر بھی گھومتے ہیں اور اس کو اپنے انداز میں لوگوں میں مقبول کرانے اور فروخت کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ ان کے ذریعہ معاش کی یہ بھی ایک قسم ہے۔ جی دیکھا آپ نے جی سانپ، اور سانپوں کے حوالے سے اور سپیروں مقید کر دیا سانپوں کو یہ کہہ کر سپیرے نے، یہ انسانوں کو انسانوں سے ڈسوانے کا موسم ہے۔ ڈسوانے سے یاد آیا، رؤف صاحب سے بھی رائے لیں۔ کیوں جی روح سخن کسی کی طرف ہو تو روح سے ہاں ہاں واہ واہ۔ سانپ سے حوالے اب کیا کروں، آپ کے بارے میں جو بتایا آپ کے ایک محلے دار نے، کیا ایسا پا نکالتے؟ انہوں نے بتایا جی یہ موضوع جو ہے نا، یہ بڑے شرارتی ہوتے تھے۔ ٹھیک ہے، اب بھی ہے، لیکن اب ان کی شرارت کے کالموں میں ہوتی ہے، فکروں میں ہوتی ہے، جو یہ ڈرامے لکھتے ہیں ان میں ہوتی ہے۔ تو انہوں نے ایک نیا ڈھنگ نکالا جی۔ ایک سانپ بیچارہ بے ضرر تھا، زہر اس کا نکلا ہوا، دانت ہی نہیں تھے، وہ کہیں سے انہوں نے قابو کر لیا، کچھ سدھا لیا، تو اسے پکڑتے اور جاتے جاتے نا جی گلی میں سے وہ دیواریں ہوتی کسی کے گھر میں ٹانگ دیتے، شور مچا، سانپ سانپ سانپ۔ اچھا اتنی دیر میں جناب علی یہ بین بجاتے ادھر سے آتے اور وہ سانپ جو ہے وہ اور بین میں کیسے بجاتا تھا بڑا ایسے ایسے؟ ٹھیک ہے جی، اور یہی حرکت کرتے تھے موضوع صاحب دوسرے چوتھے تیسرے دن۔ ٹھیک ہے جی، ایک دن پھر یہی حرکت کی تو انہوں نے سپیرا بابا کو بلا لیا ہے، جناب ساڑھے کا سانپ آ گیا۔ اب انہوں نے وہ بین بجانی شروع کر دی، تو دلچسپ بات یہ ہے کہ 2 سانپ نکل آئے۔ اچھا، ایک تو ان کا سدایا ہوا جو تھا جی، ایک پتہ نہیں کتوں نکل آیا اندروں نا اسٹور چوں نہ نکل آیا۔ اچھا وہ تو سدایا ہوا نہیں تھا نا جی، اب وہ جو ان کا صاحب تھا وہ تو ان کے پاؤں چاٹنے لگا۔ آپ یہ کہیں گے بھائی جی میں اپنا سانپ پھاڑ لیا جائے تو ہٹا ادھر سے آپ خود بندوبست کریں۔ میں کہ سانپ اپنا اپنا سی کی کری سانپ گھر بھی سانپ پہ گا سی، میرے والے سانپ کا تو زہر نکلا ہوا تھا۔ اچھا مزے کی بات یہ جی کہ ایک دفعہ رؤف صاحب نے بھی سانپ پالا۔ اچھا جی، آہو، اور یہ بڑی پرانی بات ہے، یعنی اس وقت رؤف صاحب انتہائی یعنی مشکل مراحل میں، مشکل حالات میں، پری پارٹیشن کی بات ہے، بڑے مشکل حالات میں۔ اچھا جی بھوکے بیٹھے ہوئے ہیں رؤف صاحب، مجھے کہنے لگے، میں نے کہا جی ہم جوگی کیوں نہ بن جائیں، اس میں بھی چلو تھوڑا سا پروفٹ۔ اچھا اب ہمارا سانپ بھی بھوکا اور رؤف صاحب بھی بھوکے، ہوں گئے نے میں کہ رؤف صاحب کو تماشا کر کے بکھاؤ، تو ہمارے سانپ نے ہمارا کتنا ساتھ دیا یہ ذہن میں رکھیں۔ رؤف صاحب نے پٹاری کھولی ہے، وہ بین جی بجانی شروع کی تھی، وہ سانپ آیا اور سانپ کا ایکشن دیکھنے والا ہے، سانپ پینج کر کے آیا، پہلے تو نکلا نا اس میں سے پٹاری میں سے شوں کر کے اینج نکلیا، اس کے بعد سانپ ایسے ایسے ہوتے نا لوگوں نے سامنے اینج ہو گیا ہے اللہ کے نام کے بعد۔ میں کہا کیا بات، اور پھر اس سانپ کی وجہ سے پھر ہمیں کو 30-40 روپے ملے اور اس کی وجہ سے رؤف صاحب نے ڈٹ کے پھر روٹی کھا دی جتنی بھی ہو سکتی۔ اس پہ بات کریں گے جی لیکن ایک چھوٹی سی بریک کے بعد۔ پی ٹی وی پیش کر رہا ہے اینڈرائڈ اور آئی او ایس موبائل ڈیوائسز کے لیے کارپوریٹ ایپلیکیشن، نئی اور دلچسپ خصوصیات کے ساتھ، مزید فعالیت اور بہترین سہولیات کے ساتھ، جس سے ملے آپ کو مکمل اور اطمینان بخش احساس۔ خبروں کی دنیا سے ویب ٹی وی، پی ٹی وی نیوز، پی ٹی وی اسپورٹس، پی ٹی وی ورلڈ اور پی ٹی وی ہوم کی براہ راست نشریات تک، سماجی ذرائع اور رائے عامہ کے اظہار کے لیے ایک جامع ذریعہ، تاکہ آپ کر سکیں اپنے خیالات اور اپنی آراء کا اظہار اپنے نیٹ ورک سے۔ تو ابھی اینڈرائڈ اور آئی او ایس ایپلیکیشن انسٹال کریں اور اپنے قومی ٹی وی نیٹ ورک سے رابطہ قائم کریں۔ پی ٹی وی،
कौम की आवाज। वेलकम बैक। रऊफ साहब मुस्तफा खर हैं, उधर से चले उस जमात में उस जमात, अब उन्होंने ऐलान किया है कि नई जमात पीटीआई में जाने का। ये अल्हम्दुलिल्लाह जिंदा है। गुलाम मुस्तफा सियासी लिहाज से हाँ बहुत मुश्किल का दराज हुआ। केड़ी सानू ड्रामे वाली गल्लां दस जा सियासी लिहाज से सियासी लिहाज से एतराज हुआ। ठीक है, अल्लाह को प्यारे हो चुके हैं। इररेलेवेंट। ये मेरा ख्याल है कि शादियों की तरह उन्हें पार्टियां बदलने का भी 12 शौक है। शादियां हैं उनकी, कोई गल नहीं। ऑन दी रिकॉर्ड 12 शादियां हैं। हाँ। ठीक है जी। और कुछ शादियों का जिक्र तो दर्जन भर हैं इनकी वो पहली खातून अव्वल जो थी उन्होंने भी किया, वो बड़ी जालिम किताब में जो जिक्र है। तो अच्छा उसके बाद जनाब अली कई पार्टियां बदली इन्होंने। ठीक है, सियासत का आगाज किया यूब खान की कमर्शियल लीग से, फिर पीपल्स पार्टी के बानी अरकान में शामिल हुए, फिर भुट्टो साहब के दौर ही में पीपल्स पार्टी छोड़ दी, इख्तलाफात हो गए। यहाँ जी लाहौर में ताजपुरे में इंतखाबी जलसा था। ठीक है, ये उसमें उम्मीदवार थे पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार के मुकाबले में। आजाद भी अपना क्राउनपुरे में था, ताजपुरे में, अंग्रेजी में क्राउनपुरा बल्कि क्राउन कंप्लीट, क्राउन टाउन कह रहे, क्राउन कंप्लीट, हाँ पूरा ताजपुरा। तो वहाँ का इंतखाबी जलसा था जी, तो वहाँ भी सांपों का जिक्र हो रहा था ना। तो भुट्टो साहब का दौर था, वो इस तरह की हरकतें होती रहती थी हुकूमत की तरफ से, तो उन्होंने सांप छोड़ दिए। अच्छा अब उसमें फिर हंगामा हो गया, फायरिंग हुई, लोग मर गए और ये मौसूस स्टेज से भाग गए। ठीक है, और उसके बाद फिर पीर पगारा साहब की मुस्लिम लीग में पीर पगारे की मुस्लिम लीग में शामिल हो गए। फिर उसके बाद दारुल मुल्क चले गए, फिर जुल्फकार में शमूलियत इख्तियार कर ली, भुट्टो साहब के साहबजादों ने पार्टी बनाई थी। और बम्बई में ऐलान किया जाके कि मैं अब इंडियन टैंकों पे बैठ के पाकिस्तान जाऊंगा। फिर जितोई साहब की पार्टी में आ गया, फिर पीपल्स पार्टी में चले गए, फिर वजीर हो गए। और मियां साहब के साथ भी शामिल हुए थे, मियां साहब की पार्टी में तो शामिल नहीं थे। लेकिन कोई मौका जाने नहीं देते खबर बनने का ना। तो आज जब मियां साहब 10 सितंबर को लंदन से आ रहे थे इस्लामाबाद, तो उसमें ये भी साथ थे। लेकिन जब मियां साहब को उन्होंने FSF और बाकी लोगों ने गिरफ्तार कर लिया, एयरपोर्ट पे लोगों ने, सरकारी एजेंसियों ने हिरासत में ले लिया, जद्दा भिजवाने, पता नहीं लगा मौसम कहाँ गायब हो गए। पतली गली से निकल पतली गली से निकल गए। अवाम के मुस्तरद शुदा ये लोग हैं, मतलब मेरा भी जनूबी पंजाब से तल्लुक है। जो मुझे जिस चीज का दुख होता है ना, उन्होंने जिंदगी गुजारी है ऐवान इक़्तिदार में, मुजफ्फरगढ़ से है ये, अपने इलाके में 1 रुपए का काम नहीं किया। किसी तरह लोगों के लिए पीने का साफ पानी नहीं है, सड़कें नहीं है, बुनियादी जिंदगी की सहूलियात नहीं, और ये मुसलसल इक़्तिदार में रहे। मकबूलियत का तो ये आलम है, जमशेद दस्ती जैसे आदमी से ये बुरी तरह हारे 6000 वोट लिया था, और मतलब अवाम ने नफरत का इजहार किया। इसी तरह। अच्छा आमिर साहब ये बताइए कि आप इस शहर के जिक्र से मुझे याद आया, आपने जनूबी पंजाब का जिक्र किया, आप माशाल्लाह जी मियां चन्नू से आपका बुनियाद। जी मैं वहीं से हूँ। क्या खूबसूरत खित्ता मियां चन्नू। जी बिल्कुल। वहाँ और भी शायर हैं, हवाले। हाँ बिल्कुल। मतलब ये है कि मियां चन्नू की अदबी फजा बड़ी दरखेज है, एक मुशायरे की रवायत बड़ी तवाना है। वक्तन फोक्तन हम भी करते रहे, हमसे पहले भी, मतलब जो है कि मुशायरे होते रहे। मुकामी भी बहुत है हमारे साथ, कबीर वाला बेदल हैदरी साहब थे, उनका बड़ा नाम हुआ नेशनल। ये कुर्बो जवार में सारे शायराई साहब थे, अभी खुर्शीद मस्ताना बड़े अच्छे शायर हमारे शायर में, पंजाबी में शेर कहते हैं, बहुत ही खूबसूरत। और भी बहुत से शायर हैं, अच्छी अदबी फजा है वहाँ। अच्छा ये बताइए कि आप माशाल्लाह, मुझे एक हैरत ये हो रही है, आप कितनी उम्र होगी आपकी? मेरी अभी 40 होने वाली। अच्छा माशाल्लाह। इतना, क्योंकि बालों का आपका इतना खूबसूरत स्टाइल है कि मुझे लगता है कि आपको खास कोई इसके लिए ट्रीटमेंट करते हैं बालों। नहीं कुछ भी नहीं, कुछ अच्छा कुछ भी अल्लाह वालों ही। हाँ नहीं ऐसे ही है माशाल्लाह। और आपको पता है जी, कुछ चीजें ऐसी हैं कि आपने देखा होगा जानवर जो हैं ये अपना बनाव सिंगार अपने अंदाज से करते होंगे, लेकिन मैं कुछ दिनों से बड़ा ही हैरान हूँ। एक वीडियो मैं आपको दिखाता हूँ। ये एक बंदर है, और बंदर बाकायदा हजाम की दुकान पे बैठ के उसकी बाकायदा कटिंग नहीं जड़ी होती है, सारी स्टाइलिश कटिंग होती है, वो इधर से वो ये कलमे शलमे उसकी बनाई जा रही हैं। और आप हैरान होंगे कि एक बंदर जो है कितने आराम से बैठा हुआ है, क्या प्यारा बंदर लग रहा है। ये देखिए वीडियो। जरूर देखो, हाय कितना लग रहा है यार, कितना जा बंदर। अच्छा जापान में एक ऐसी जगह जहाँ गर्म आप जो चश्मे है ना, उनमें नहाते हैं बंदरबाज। आमतौर पर तो बर्फानी इलाकों में नहीं होते, गर्म इलाकों में या और आप देखें उसकी। अच्छा जी, बंदर ने ये माशाल्लाह इसने कलमे नहीं बढ़ाई है। और ये बंदर और क्या काम करता है, ये आपको मजेदार बात बताऊं। ऐसी रहा ही काम नहीं कि बाल कटवा। आज जो ससुराल जा रहे हैं ना, तो पता है ना, बंदर जाता है ना ससुराल, वो तो हमने देखा है, बचपन में भी देखते थे। आज ससुराल जा रहे हैं, वापस आएगा तो यह भी बाल वापस नहीं बचने, जो हाल होना है।
لیکن یہ بندر یوز کرتا ہے جی ٹیکنالوجی، جو لیٹسٹ ٹیکنالوجی ہے، ٹیب بھی یوز کرتا ہے. دیکھو ذرا، یہ دیکھیں ٹیبلٹ یوز کر رہا ہے. ہاں یعنی کیا بات ہے، ٹیبلٹ پہ بھی میرا خیال ہے ساڈا ہی پروگرام دیکھ رہے ہیں. ہماری ایپ تو ہے نا جی، نیٹ پہ تو ہمارا پروگرام موجود ہے نا. ہاں جی، لیکن میں تو وہی دیکھتا ہوں بھائی، تو نیٹ پہ دیکھتا ہوں. اچھا ماشاء اللہ، دیکھتے ہیں پروگرام آپ. ہاں بڑا شوق سے دیکھتا ہوں، مزہ آتا ہے آپ کو؟ بہت زبردست مزہ. آج آپ ہمارے مہمان بھی ہو گئے پروگرام کے. یہ بتائیں جی کتنا جاپان میں اردو کے حوالے سے کوئی کام ہوتا ہے؟ ہاں بڑا زبردست جی. جاپان کے 3 شہروں کی یونیورسٹیز میں اردو ڈپارٹمنٹ ہے. اچھا ماشاءاللہ. پاکستان کے بننے سے پہلے سے، پاکستان بننے کے بعد اب تو ہو گیا زیادہ توانا. بہت تراجم کیے انہوں نے، علامہ اقبال کا، غالب کا، فیض الفیض کا، اردو تراجم. اردو پڑھنے والے سارے اسٹوڈنٹس جاپانی ہیں، اور ان کی پھر نوکریاں اسی حساب سے ملتی ہیں انہیں مختلف شعبوں میں. تو یہ بڑا توانا شعبہ ہے ٹوکیو میں، اوساکا میں اور سائتاما میں، یہ 3 یونیورسٹیوں میں. وہاں تو پاکستانی استاد بھی ہیں اردو پڑھانے کے لیے؟ پاکستانی آنرری 1 جاتے ہیں، لیکن مقامی اسٹاف زیادہ تر انہی کے ہیں. سویا مانے ہیں یا وہ بہت سے ہیں. ویسے وہاں کی یونیورسٹیوں میں پاکستان بچے پڑھتے ہو؟ جدید ٹیکنالوجی، جدید انجینئرنگ. پڑھتے ہیں لیکن اردو پڑھنے والے سارے جاپانی. ایک سوال آپ سے نا جی، انتہائی ایک اہم چیز ہے. یعنی ہمارے ایک سیگمنٹ ہوتا ہے ایک پہیلی کا. اچھا، آج کی پہیلی میں پوچھوں گا، آپ حیران رہ جائیں گے. نہ تانوں سمجھ آنی نہ تانوں صحیح جواب دیتا 2 لاکھ روپے تانوں انعام دیں گے. لیکن اس پہیلی کے لیے ہمیں ایک بریک لینی پڑے گی. ملتے ہیں بریک کے بعد اور دیکھتے ہیں آج کی پہیلی. دھیان کم دیتے ہیں. یہ پتہ نہیں شعر لکھے ہے یا انہوں نے نثر لکھی ہے، لیکن یہ کوئی بات نہیں، ہم اس کو اچھا سمجھ. اچھا جی، ہمارا ایک سیگمنٹ ہوتا ہے عامر صاحب پہیلی. اچھا ہاں، کچھ چیزیں بوجھنی ہوتی ہیں نا. اسی عقل دے امتحان نہیں لینے ہوتے. جڑا ساڈا مہمان آیا وہ آخر کیا وہ عقل کے معاملے میں ہم سے بلند تر ہے، یہ ہم نے پتہ کرنا تھا. تو اور عقل کا امتحان بس اللہ جسے دے دے، یہ لے رہے عقل کا امتحان. بات ہے. اور ارشاد اور لے کس کا رہا ہوں، ہے بھی دیکھو، ہے بھی جو اللہ کی شان ہے نا. ابھی آپ کے سامنے کھلتے ہیں اب، بلکہ آپ نے شامل ہونا ہے اس میں. ٹھیک ہو گیا. حاضر ہے آج کی پہیلی. 3 گھر ہیں، ان کا کلر کیا ہے؟ وائٹ، ریڈ اور بلو. ٹھیک ہے. سفید، لال اور نیلا. 3 گھر ہیں ایک ہی لائن میں. تینوں میں بیک وقت آگ لگ گئی ہے، کسی وجہ سے آگ لگ گئی ہے گھر میں. اب ایمبولینس آئے گی، وہ سب سے پہلے کس گھر کی آگ بجھائے گی؟ میرے خیال میں ریڈ کلر کی. اوکے، آپ؟ میرے خیال میں جو گھر پہلے آئے گا اس کی بجھائے گی. اور حضور ایمبولینس نہیں آگ بجھا دی. لو گل کر، یہ کیڑی ایمبولینس ہے آگ بجھا دی ہے؟ آپ یہ بتائیں، اب یہ عقل مند دیکھیں. یعنی ہم نے تو الٹا عقل مندی ملازہ فرمائے کہ آگ لگی ہے اور ایمبولینس آئے گی. ایمبولینس آئے گی، فائر بریگیڈ بجھاتی ہے آگ. آپ نے کہا کہ آگ بجھانے ایمبولینس آئی. سر طے ہو گیا، آگ بجھانے ایمبولینس آئی. جو مرضی کہندے رہو. ہوں لوگوں کو پتا چل گیا جناب علی کنی عقل مندی نے. یہ حال ہوتا ہے جی. گھروں کی ترتیب میں لگ گئے نا کہ شاید کے گھر کے کون سے کلر، کون سا ترتیب کیا، کس یہی تو کنفیوز یہ سوچا نہیں کہ وہ تو ایمبولینس تو آگ نہیں بجائے گی. یہی کنفیوز کرتے ہیں نا. اب ان کی جان نکل گئی ہے. پہلی کا جواب دیتا جا کے بھگتن گے لوگوں کو، کہیں گے تمہیں پتہ ہی نہیں ہے. فائر بریگیڈ آگ بجاتی ہے، آپ ایمبولینس کو سمجھے بیٹھے. ہمیں تو مان لینی چاہیے کبھی کبھی تو مان. ٹھیک ہے نا، ہار مان لینے میں آپ اتنی کسوٹیاں آ رہے تھے. جو مرضی کہندے رہو یا تو ہوں غصہ کر رہے ہو نا تھی، مرشد ہے گل نہیں ہے. اچھا ہم کتاب پہ آ جاتے ہیں. آج کی کتاب ہمارے ساتھ مصنف بھی موجود ہے اور مصنف کی کتاب بھی موجود ہے. آج کی کتاب ہے جی آج کا جاپان. بڑی محبت ہے آپ کی عامر بن علی صاحب. یہ مجھے بتائیے کہ جاپان کے حوالے سے اس میں سارے کالم ہیں آپ کے؟ مطلب اس میں جاپان کے حوالے سے کچھ کالمس ہیں، کچھ مضامین ہیں. تو مطلب یہ تھا کہ اور بھی کچھ کنٹینٹ ہے، لیکن بنیادی جاپان کس طرح کے لوگ ہیں، کیا کلچر ہے. ایک تو تعارف بھی ہے نا کہ ہمارے لوگوں کو کتنا عرصہ ہوا ہے آپ کو جاپان؟ میں تقریباً 12-13 سال سے مستقل ہوں جاپان میں. تو بنیادی یہ تھا میرا نظریہ کہ اگر کوئی جاپان جانا چاہتا ہے یا نہیں بھی جانا چاہتا، بیرونی دنیا کے متعلق فرسٹ ہینڈ انفارمیشن جو آپ کا ہم وطن کوئی ہے وہ چیزوں کو مختلف انداز میں. اچھا، ہم سنتے ہیں جی کہ خوش اخلاقی میں جاپانیوں کا مقابلہ اگر کوئی قوم کر سکتی ہے تو وہ جاپانی ہی ہیں. ہاں، باقی خوش. آپ وہاں رہتے ہیں، آپ ہمیں بتائیے کیسے لوگ ہیں وہ بہت ہی خوش اخلاق تو ہے ہی ہیں، صاف ستھرا رہتے ہیں. کوئی وائلنس نہیں ہے، چوری چکاری بالکل زیرو ہے. وہاں چوری نہیں ہوتی، پتہ ہی نہیں ہے کہ دھوکہ دہی کیا ہے، جھوٹ بالکل نہیں بولتے. اصل میں اس کتاب کا حسن یہ ہے
वैसे तो ऐसे सफरनामे भी लिखे गए ना हाँ कि 10 साल पहले लिखे गए और सफरनामा निगार ने उसमें जो सिक्के चढ़ा दिए वो पिछली सदी के क्या थे। बात है। अच्छा जी, मैं इस किताब पे चूंकि प्रोग्राम का हमारा वक्त बहुत खतरनाक चल रहा है, देख रहे हैं ना आप, तो मैं आमिर बिन अली साहब के बारे में जो आपके हवाले से एक्सप्रेस ट्रिब्यून ने एक बुक रिव्यू छापा था, उसकी कुछ लाइनें पढ़ दूं कि आमिर बिन अली इज वन ऑफ द फाइनेस्ट पोइट फ्रॉम यंगर जनरेशन दैट हैव इमर्ज्ड ड्यूरिंग लास्ट डिकेड। बहुत बड़ा जो उनका ट्रिब्यूट है, बहुत सारे भरे हुए हैं, मैं कितने सुनाऊंगा, प्रोग्राम का वक्त खत्म हो जाएगा। तजर्बा है जी, इनका तजर्बात है, बिल्कुल ऐसे ही है सोसाइटी के हवाले से, जापान सोसाइटी के इसके साथ ही आज के प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ। हम अगले हफ्ते आपकी खिदमत में फिर दोबारा हाजिर होंगे। तब तक के लिए हमारे मेहमान जनाब आमिर बिन अली साहब को, रऊफ ताहिर साहब को और गुल नौखेज अख्तर को इजाजत दीजिए। शब बखैर।